अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। माहिर अक़सम महाशाह किस नंबर 10। इस वक्त वो सब कैंटीन में थे। तैमूर की नज़रों ने उसकी तलाश की। आजकल तेरे तेवर बदले बदले हैं बेटा, रिहाद ने चश्मा दुरुस्त करते कहा तो वो धीमा सा मुस्कुराया। ऐसा कुछ नहीं है जानी, बस उससे लड़े बिना मज़ा नहीं आता, वो मुस्कुराते हुए बोला था। चक्कर लड़ाई का है या? रिहाद ने बात अधूरी छोड़ी। कुछ नहीं कह सकते, वो आंख मोड़ते बोला। रिहाद ने अफसोस से इसको देखा। मकसद भूल गया या भुलाना चाहता है? रिहाद की संजीदा आवाज़ पर इसका चेहरा सपाट हुआ। तैमूर खान मरकर भी अपने मकसद को नहीं भूल सकता, वो सर्द आवाज़ में बोला। तो इस सब से दूर रह, ये सब तुझे जेब नहीं देता। रिहाद की बात पर उसने सख्ती से लब भींची। तेरे भले के लिए बोला है, रिहाद ने बावर करवाया तो सर हिलाते सब सोचे झटक गया। तभी सामने से अंबर को देखते वो नज़रें फेर गया, जबकि इसका दिल इस पर जैसे धड़कना भूला था। अंबर ने कदम बढ़ाते इसको देखा। आज वो शोख नज़रों वाला खानज़ादा खामोश था। अंबर के दिल ने नामहसूस अंदाज से उसकी खामोशी महसूस की। वो पल के लिए उसके पास ठहरी। तैमूर ने उसकी खुशबू महसूस करते आंखें बंद की। दोनों बर्बाद हैं अब, रिहाद बड़बड़ा कर रह गया। अगले ही पल वो सर झटक कर आगे बढ़ी। तैमूर ने इसकी पुश्त को देखा और सुर्ख आंखें मींची। रिलैक्स। रिहाद ने उसके कंधे पर हाथ रखा तो वो मुस्कुराया, लेकिन वो देख सकता था कि इसकी मुस्कुराहट खोखली है। तुम ऐसे शख्स का नुकसान जान सकते हो जो हाथ उठाए दुआ को मगर दुआ ना कर सके। साइम खान ने संजीदगी से हमजा हैदर और सालार खान को देखा। ये न्यूज़ बहुत ख़तरे के बायस बन सकती है उसके लिए, हैदर ने संजीदा से कहा तो साइम ने सर हिलाया। मतलब यही हुआ कि यह फैमिली किसी बड़े मकसद से इधर मौजूद है और आर्मी इसके ताड़ में है, सालार ने इसको देखते कहा। साइम ने पुरसोच नज़रों से उसको देखा। अरसल शाह से रब्ता मुमकिन नहीं है बॉस, हैदर ने साइम को देखते कहा। इस चीज़ की इसको परमिशन नहीं होगी, सालार ने कहा। साइम खामोश था। मुझे नहीं लगता हमें इस मामले में पड़ना चाहिए, वो सब संभाल लेगा। साइम की रोबदार आवाज़ पर दोनों ने एक दूसरे को देखा। लेकिन सालार ने कुछ कहना चाहा। अगर वो इस काबिल ना होता तो इसको कभी ये मिशन नहीं दिया जाता। साइम ने वजाहत की तो हमजा ने मुत्तफिक होकर सर हिलाया। इस सब कुछ छोड़, ये बताओ फवाद का कुछ पता चला? साइम ने सर मसलते पूछा। तलाश जारी है, चारों तरफ लोग तैनात हैं, इंशाल्लाह जल्दी पहुंच जाएंगे, सालार ने कहा तो साइम ने सर हिलाया और आंखें मूंदी। हैदर अपनी जगह से खड़ा हुआ और टेबल से वॉलेट उठाकर हाथ में पकड़ा। जब गुजारा नहीं हो रहा तो ले आ बीवी को। हैदर की बात पर साइम की आंखें खुली, जबकि सालार ने मूंछों पर हाथ फेरते मुस्कुराहट दबाई। क्या देख रहा है? कोई गलत बात तो नहीं की मैंने? जैसी मनहूसियत और बेचारगी तेरे चेहरे पर दिख रही है ना, कोई भी बता सकता है तुझे विटामिन वाइफ की कमी है। हैदर ने सिगरेट के साथ साथ साइम को भी सुलगाया। तो निकल यहाँ से, जा अपने कमरे में दफान हो, साइम ने कुलसकर कहा। हाँ हाँ मैं तो जा रहा हूँ अपनी बीवी के पास, सालार भी चला जाएगा लेकिन तू बेचारा। हैदर ने सिगरेट का कश लगाते कहकहा लगाया, जबकि सालार ने भी हल्का सा कहकहा लगाया। साइम ने तपकर एक मुक्का उसके होंठों पर मारा। हैदर बिलबिला कर रह गया। होंठ साइड से थोड़ा सा फट गया। जा दफ़ा हो, इससे पहले तुझे यही मार दूँ, साइम ने उंगली उठाकर कहा। हैदर ने कराह कर इसको घूरा। शुक्रिया ज़ख्म देने का, सब बेगम से खिदमत करवाऊँगा। ये लो तो सिगरेट से गुजारा कर। हैदर अगले ही पल इसको जलाता सिगरेट की डब्बी उसकी जानिब उछालते कहकहा लगाते वहाँ से निकला। साइम ने इसकी सलावातों से नवाजा, जबकि सालार हंस रहा था। तुझे दफ़ा करूँ या खुद दफ़ा होगा? साइम के लहजे पर वो मुस्कुराते हुए बाहर निकला, जबकि साइम ने सिगरेट सुलगाते अपनी जानब का नंबर मिलाया। आप ही प्लीज़ ना, दुआ ने बेचारगी से कहा। उसने नम आँखें साफ़ की। वो 2 बच्चियों का बाप है दुआ, वो टूटे लहजे में बोली। अच्छा ना, आप चुप करें, हम सब मुस्कान के साथ चलते हैं इनके घर सॉरी करने, आप भी तसल्ली कर लेना, महक ने उसको गले लगाते कहा। तो वो पुरसोच नज़रों से उसको देखते सर हिला गई। तभी महक का फ़ोन बजा। साइम की कॉल देखते उसकी आंखें चमकी। उसने मुस्कुराते हुए कॉल उठाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं मेरी सुकून रक़सम? साइम की भारी आवाज़ पर वो मुस्कुराई। हाँ की है आपकी सुकून रक़सम, वो मुस्कुराते बोली। हाय जालिम, मेरी होकर भी मुझसे दूर, वो आभरते बोला तो वो खिलखिलाकर हंसी। आज तुम रोई क्यों थी? अचानक साइम की बात पर वो सटपटाई। मैं नहीं तो, वो बिखलाई। तुम्हारे पाँव के नाखून से लेकर तुम्हारे सर के बाल तक के तुमसे वाकिफ़ हूँ, तो मुझसे कुछ भी नहीं छुपा सकती। कुछ भी नहीं। उसके शिद्दत भरे लहजे पर वो बहुत कुछ समझ गई। आंखें नम होने लगी।
आंखें तुम्हारी नम हैं लेकिन तकलीफ़ मेरे दिल में। साइम की बात पर जल्दी से आंखें साफ़ की। वो शख्स वाकई उसकी नस नस से वाकिफ़ था। गुड, आप बताओ क्यों रो रही थी? साइम ने मोहब्बत से उसका पूछा। वो धीरे धीरे एक एक बात उसको बताई। साइम ने हंकारा भरा। आइंदा कभी भी उस शख्स से सामना मत करना। हुरैन को भी मैं समझाता हूँ, ठीक है ना? साइम ने उसको समझाते तस्दीक चाही। जी साईं, लेकिन मैं हुरैन आपी की वजह से बहुत परेशान हूँ। वो परेशानी से बोली। मैं हूँ ना, वो नरमी से बोला तो महक ने सर हिलाया और इसकी बेताब बातें सुनने लगी। फवाद ने हिम्मत करते खुद को संभाला। हर रोज़ डोज मिलने की वजह से उसकी हालत बहुत ख़राब थी। कमज़ोरी उसके जिस्म में बस चुकी थी। अब तो वो खुद इस नशे का आदी बनता जा रहा था, लेकिन वो खुद को ऐसे बेबस नहीं कर सकता था। इसको यहाँ से निकलना था और वो निकल कर रहेगा, क्योंकि उसके जिस्म में इस वक्त भी किसी किस्म की मज़ाहमत नहीं कर सकता था। इस वजह से उसके हाथ खोल दिए गए थे, लेकिन पाँव पर जंजीर बांधे इसका दूसरा सिरा दरवाजे से बांधा गया था ताकि वो जाकर भी भाग न पाए। फवाद खान ने घुटनों के बल बैठते लरसते हाथ दुआ में उठाए। उसकी खामोश आस पारी निगाहें आसमान पर जमी थी। या अल्लाह, तो सबसे वाकिफ़ है मेरे मालिक, मेरी मदद कर, मुझे इस आजमाइश से निकाल दे या रब। मैं इस वक्त बहुत मुश्किल में हूँ। फवाद खान की आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। अपना गला सूखता हुआ महसूस हुआ तो उसने लरसता हाथ पानी के घड़े की तरफ बढ़ाया। मैला कुचैला हाथ और घड़े का सादा पानी। वो अपनी हालत पर मुस्कुराया। हाँ फवाद खान, वो हंसा था। बेशक रब से करीब होने का सबसे बेहतरीन ज़रिया बेबसी है। वरसान और अखनान ने एक दूसरे को देखा और फिर अपनी अपनी औलादों को जो इस वक्त सर झुकाए खड़े थे। ये हो क्या गया है लाला? तैमूर ने मुस्कुराते हुए दोनों को देखते हुए पूछा। वरसान ने दांत किचकिचाए। इनके उस्ताद की कुछ देर पहले की बातें याद करके वरसान का खून चढ़ा। बेटा, अब कल स्कूल क्यों नहीं आए? उस्ताद ने वरसान और अखनान को खड़ा करते पूछा। वो सर, मेरी बिल्ली ने बच्चे दिए थे, अल्तान ने आंखें पटपटाकर जवाब दिया। तो बेटा, इसमें कौन सी नई ख़ास बात है? उस्ताद ने इसको घूरते पूछा। तो फिर आप देकर दिखाए ना, अल्तान ने दांत निकालते कहा तो उस्ताद बेचारा सटपटा गया। और तुम क्यों नहीं आए थे? उन्होंने अल्तान को घूरते अखियान से पूछा। सर, मेरी मुर्गी ने अंडा दिया था, अखनान दांत निकालते बोला। हाँ तो इस अच्छा खैर, चलो छोड़ो, पढ़ते हैं सबक। उस्ताद ने अल्तान का जवाब याद करते बात अधूरी छोड़ी। तो अल्तान, तुम मान लो कि मैंने तुम्हें 10 सेब दिए, उस्ताद ने कहते उसकी तरफ देखा। सर, कैसे मान लूँ जब आपने दिए ही नहीं? वो आंखें पटपटाते बोला तो उस्ताद ने दांत पीसे। मैं कह रहा हूँ बेटा, मान लो। उस्ताद गहरी सांस लेके बोले। ओके मान लिया, अल्तान ने जैसे एहसान किया था। हाँ, तो इस 10 सेब में से आपने 5 सेब अल्तान को दे दिए, तो आपके पास कितने बचे? उस्ताद ने बोर्ड पर लिखते अल्तान की तरफ देखा। सर, पूरे 10, अल्तान ने आंखें पटपटा कर कहा। वो कैसे? उस्ताद ने नासमझी से पूछा। सर, आप ही मान लें कि मैंने अखियान को एक सेब भी नहीं दिया। वो मासूमियत से बोला तो उस्ताद ने लम्बेजे सर पकड़ा। अच्छा, तो मुझे ये बताओ कि 2 और 2, उस्ताद सबक पढ़ाते पढ़ाते थे और अखियान और अल्तान को देखा जो आपस में बातें कर रहे थे। साइलेंस। जब मैं पढ़ा रहा होता हूँ तो बोलते क्यों हो? उस्ताद ने सख्ती से पूछा। सर, जब हम बातें कर रहे थे तब आप क्यों पढ़ाते हैं? अखियान ने मासूमियत से उल्टा सवाल किया तो उन्होंने दबकर बोर्ड मारकर टेबल पर रखा। अभी आपके वालिद साहबों को बुलाता हूँ, उन्होंने इनको धमकी दी। जी सर, जल्दी बुला लें, मुझे वैसे भी जल्दी घर जाना है, अल्तान ने जमाई लेते कहा तो उस्ताद गुस्से से क्लास से वॉकआउट कर गए थे। और वरसान और फरहान को जो बातें सुनाई, बेचारे सोच कर रह गए कि इनकी कौन सी शरारत का बदला है ये दोनों। तैमूर ने बड़ी मुश्किल से हंसी रोकी। वाओ, चाचू की जान तो बहुत समझदार हैं। तैमूर ने हंसते हुए दोनों के बाल बखेरे, दोनों के चेहरे खेल उठे। दफान मर, ये कहाँ से समझदार लग रहे हैं? वरसान ने कुलस कर पूछा। सालों ने बाप की इज्जत डुबो दी। अब क्या? अखनान बोला। पापा, मछली पकड़ने वाली डोर से इसको ऊपर के ले आए ना फिर। अखियान की बात पर तैमूर खुलकर हंसा। वरसान ने भी दांत निकाले। अखनान ने इसको घूरा। जाओ निकलो दोनों, वरसान ने दोनों को कहा तो दोनों 100 की स्पीड से वहाँ से निकले। हाय और रब्बा, साड़ी किस्मत, अखनान की दहाई पर तैमूर का दिलकश कहकहा गूंजा। हो रही आपी, मुझे नहीं लगता ये सब सही है, दुआ ने गाड़ी से उतरते कहा। वो इस वक्त विशाल मेंशन के सामने थी, जो कि बहुत ही खूबसूरत बंगला था। बिल्कुल किसी महल की तरह जगमग करता विशाल मेंशन। कुछ नहीं होता, ज़्यादा देर नहीं, बस हुरैन की तसल्ली हो जाएगी, फिर हम वापस चले जाएंगे।
مسکان نے کہا تو دونوں نے سر ہلایا۔ مسکان نے ہی ٹینا سے کہہ کر وشال کے بنگلے کا ایڈریس لیا تھا۔ ٹینا نے کہا تھا کہ وہ خود بھی کل وہیں موجود ہوگی، سو وہ آ کر ان سے مل سکتی ہے، جبکہ مہک نے ساتھ آنے سے منع کر دیا تھا کیونکہ اس کے لیے اس کے شوہر کی بات زیادہ اہم تھی، لیکن حورین نے اس کو قسم دی تھی کہ وہ اس بارے میں سام یا کسی اور کو کچھ نہیں بتائے گی۔ حورین پلیز آرام سے بات کرنا، یکدم اس پر حملہ مت کر دینا، مسکان نے ہاتھ جوڑ کر کہا تو وہ دھیمے سے مسکرائی اور ایک نظر جگمگاتے بنگلے کو دیکھا۔ ویسے تو وہ ہر سچویشن کے لیے تیار ہوتی تھی، لیکن جب دل پر چوٹ لگی ہو تو انسان بری طرح لڑکھڑا جاتا ہے۔ کیا ہوا؟ دعا نے اس کے قریب آتے پوچھا۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے، حورین نے سامنے دیکھتے کہا۔ کیوں؟ مسکان نے اس کا ہاتھ پکڑتے پوچھا۔ حورین کی آنکھ سے ایک آنسو نکلتا زمین پر گرا۔ میں ڈرپوک نہیں ہوں، لیکن مسکان اگر اس نے مجھے پہچاننے سے منع کر دیا تو؟ کل کی طرح مجھے پاگل بولا، میں کیسے خود سے نظریں ملاؤں گی؟ وہ نم لہجے میں بولی۔ حوری آپ ہی کسی پر یہ ظاہر مت ہونے دیں کہ آپ اسے سچ قبول کروانے آئی ہیں، پلیز ہمت کریں، کیا پتہ آپ صحیح ہوں یا کیا پتہ یہ آپ کا وہم ہو، لیکن مجھے یقین ہے کہ ارسل بھائی نہیں ہے۔ دعا نے اس کو تسلی دی تو وہ گہری سانس لیتے اندر قدم رکھے۔ وہ دونوں اس کا ہاتھ تھامے گیٹ کے نزدیک پہنچے تو گارڈ نے ان کا نام پوچھ کر اندر بیٹھتے وشال کی اجازت پر ان کو جانے کی اجازت دی۔ وہ گارڈن کی طرف آئے جہاں وشال اور ٹینا بیٹھے تھے۔ ان دونوں کو ایک دوسرے کے قریب دیکھتے اس کا دل ایک دم سے سلو ہوا، قدم دھیمے پڑے۔ دعا نے اس کی حالت محسوس کرتے اس کا ہاتھ دباتے ہمت بڑھائی۔ ان دونوں کو مسکان کے ساتھ دیکھ کر ٹینا حیرت سے کھڑی ہوئی، جبکہ وشال کے تاثرات پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ آئی نو کہ تم شاکڈ ہوگی، میں ان کے ساتھ کیسے، یہ دونوں میری فرینڈس ہیں اور یہ میری شادی میں آئی ہیں۔ مسکان نے مسکراتے ہوئے اس کا تعارف کروایا۔ ٹینا کے ماتھے پر شکن ابھری، جبکہ وشال نے حورین سے نظر ہٹائی، لیکن حورین کی نظریں اس پر ہی جمی تھیں۔ لیکن تم جانتی ہو مسکان، اس نے کل مال میں، وہ غصے سے بولی کہ مسکان نے اس کی بات کاٹی۔ ارے میں یہی تو بتانے آئی ہوں کہ جو کل حورین نے کہا وہ ایک چھوٹا سا پرینک تھا، وہ زبردستی مسکرا کر بولی۔ دعا نے وشال کو غور سے دیکھا تو اس کو بھی ایک پل کے لیے حورین کی بات سچ لگی۔ پرینک؟ ٹینا نے حیرت سے اس کو دیکھا، جبکہ وہ بے نیازی سے اسی کو دیکھ رہی تھی جو سب سے بے پرواہ بنا سگریٹ منہ میں دبائے بیٹھا تھا۔ ارے ہاں، میں نے اس کو کہا تھا۔ ایکچولی میں دیکھنا چاہتی تھی تم دونوں ایک دوسرے پر کتنا ٹرسٹ کرتے ہو۔ ناراض کیوں ہو رہی ہو؟ تم نے بھی تو میرے اور وقار کے ساتھ اتنے پرینک کیے ہیں۔ مسکان نے خفگی سے کہا تو وہ دل سے مسکرائی۔ اس لڑکی کا وشال کو شوہر کہنے کا بوجھ تو دل سے ہٹا۔ پرینک تو ٹھیک تھا یار، لیکن اس نے پورے مال میں وشال کو دھکا دیا، وہ ان کو بہت برا لگا، ٹینا نے ناراضگی سے کہا۔ حورین نے اس پر سے نظریں ہٹاتے زمین پر نظریں جمائی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ اب اس سے بات کرنے کا کوئی موقع بھی ہاتھ سے جانے دے۔ دعا نے دونوں کو باری باری دیکھا۔ وہ تو ایسے ہی، سوری وشال، مسکان نے جلدی سے وشال کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے ایک پل کو اس کو دیکھا اور سر ہلاتے معاف کیا۔ اس کے پہلو بدلنے سے حورین کو لگا تھا وہ جانے لگا، لیکن شاید کچھ سوچ کر رک گیا تھا۔ ارے آپ سب بیٹھیے نا، آخرکار اس کو خیال آ ہی گیا۔ بہت اچھا تم لوگوں سے مل کر، لیکن تھوڑی سی جیلسی بھی ہوئی ہے۔ تم کیونکہ مجھ سے زیادہ مسکان کے قریب ہو، وہ ہاتھ آگے بڑھاتے خوش دلی سے بولی تھی۔ حورین کے لیے اس وقت مسکرانا قیامت سے کم نہ تھا۔ مسکان نے اس کی نظریں خود پر محسوس کرتے سر ہاں میں ہلایا۔ وہ ٹینا مجھے واش روم، مسکان نے جھجکتے ہوئے کہا۔ او ہاں چلو، میں لے چلتی ہوں، ٹینا مسکرا کر بولی۔ دعا نے صوفے پر بیٹھتے دونوں کو دیکھا۔ حورین نے ان دونوں کا دروازے سے نکلنے کا انتظار کیا اور قدم بقدم چلتے اس کے قریب ہوئی جو بے نیازی سے پیر جھلا رہا تھا۔ اس کے سر پر کھڑے ہونے پر اس نے پیر روکتے بیزاری سے اس کو دیکھا۔ ان دونوں کو آتے تھے ایک بلاش نے شرٹ ٹھیک کر دی۔ السلام علیکم، وہ ان کے سامنے آتا مسکرا کر بولا۔ وعلیکم السلام، دونوں نے مل کر جواب دیا۔ کیسی ہیں آپ دونوں؟ بلاش مخاطب تو دونوں سے تھا، لیکن نظریں منہا پر جمی تھی جو سب سے بے نیاز ہوتے ببل چبا رہی تھی۔ آپ کے سامنے ہے لالا، دیکھ لو کیسے ہیں، کیا آپ کو نظر نہیں آتا؟ مالا کے تیز ترار لہجے پر وہ ایک دم سٹپٹایا۔ جب کوئی حال پوچھتا ہے تو بدلے میں اس کا حال بھی پوچھنا پڑتا ہے۔ بلاش نے سنبھلتے ہوئے منہا کو دیکھ کر کہا۔ او لالا، ہم نہ تو اجنبیوں سے ایسے حال پوچھتے ہیں، نہ ہمیں یہ پسند ہے۔ منہا نے ناک چڑھا کر کہا۔ لڑکا خواہ خواہ ہی اس کے پیچھے آ جاتا تھا۔ ویسے سب چھوڑے لالا، لالا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بلاش نے اس کی بات کو اگنور کر کے مسکرا کر پوچھا۔ لالا کا مطلب ہے بھائی، مالا نے مسکرا کر کہا تو بلاش کو کھانسی کا دورہ پڑا۔ بھائی؟ وہ کھانستے ہوئے بے ساختہ بولا۔ اس کا چہرہ سرخ تھا۔ منہا اور مالا نے مسکراہٹ دبائی۔ ارے بلاش، کب سے تجھے بھائی بولتی اور تو بے شرم آدمی چپ چاپ سنتا رہا۔ بلاش نے بڑبڑا کر کہا۔ بائی دا وے، ہمارے ہاں یہ لالا گالی سمجھی جاتی ہے۔
میرا نام بلاش چودھری ہے، آپ مجھے وہی کہہ کر پکارا کریں۔ بلاش نے سوچ سمجھ کر ایک بہانہ نکالا۔ او اٹس ویری بیڈ، مالا نے تعصب سے کہا۔ اوکے چودھری صاحب، اب ہمیں جانے کی اجازت ہے، ہماری کلاس لیٹ ہو گئی ہے۔ آپ کی طرح ہم فارغ نہیں ہیں، منہا نے گہری سانس لیتے کہا اور وہاں سے آگے بڑھیں۔ ہاں چودھری صاحب، وہ دھیرے سے مسکرایا۔ نائس نیم۔ وہ اپنی گنگناتا ہوا پھر اپنی کلاس کی جانب بڑھا۔ تمہیں تو کھانسی ہے یار، ڈاکٹر کے پاس چلیں، اٹھو، سالار نے اسما کو کھانستے دیکھ کر فکر سے کہا۔ میں ٹھیک ہوں، بس مجھے تھوڑی سی کھانسی ہے، اسما مسکرا کر بولی تو سالار نے اس کے ماتھے پر لب رکھے۔ خیال رکھا کرو اپنا، میری زندگی کا واحد خزانہ ہو تم، وہ محبت سے بولا تو اسما مسکرائی۔ سالار، اسما نے سالار کو پکارا جو اس کو سینے سے لگائے آنکھیں موندے کھڑا تھا۔ آنکھیں کھول کر اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ فواد بھائی سے رابطہ ہوا ہے کیا؟ اس نے ایک آس سے پوچھا۔ سالار کا سنجیدہ چہرہ ہوا۔ بیگم انشاءاللہ فواد یہاں ہوگا بہت جلد، وہ عزم سے بولا۔ انشاءاللہ، اسما نے دھیرے سے کہا۔ ہائے رے میری موٹو، اخنان کے گنگنانے پر سلوش نے تب کر کپڑے وہیں پھینکے اور اس کی جانب آئی جو شیشے سے اس کو شوق نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ کیا تکلیف ہے تمہیں؟ سلوش نے دانت پیستے پوچھا۔ کوئی بھی نہیں، اخنان نے اس کی آنکھیں پٹ پٹا کر کہا۔ تو یہ پھٹے ہوئے اسپیکر کی طرح کیوں چلا رہے ہو؟ وہ تب کر بولی۔ وہ بات یہ ہے کہ اچھی بیویں اپنے شوہروں کو سی آف کرنے باہر تک ساتھ جاتی ہیں۔ اخنان کی بات پر سلوش نے گہری سانس لی۔ اب چلو، سلوش نے ہاتھ دروازے کی طرف کرتے اشارہ کیا۔ اخنان نے محبت سے اس کے گال چومے۔ بدتمیز، سلوش نے اس کو پیچھے کیا۔ اخنان نے محظوظ ہوتے دوبارہ اس کے گالوں کو چھوا۔ اخنان، میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں، سلوش اس کی حرکت پر سرخ ہوتے چیخی۔ اخنان نے کہہ لگاتے اس کے بال کھینچے اور باہر دوڑ لگائی۔ ٹھڑکی ڈی ایس پی کہیں کا، مسکراتے ہوئے بڑبڑائی۔ یا یہ ڈریس کیوں نکال دیا تم نے؟ تمہیں بولا تھا نا بلیک پینٹ کوٹ نکالنا ہے، میری ضروری میٹنگ ہے آج۔ حیدر نے اس کو دیکھتے کہا۔ آج آپ یہ والا ڈریس پہن کر جائیں گے؟ وہ آنکھیں گھماتے بولی۔ حیدر نے وائٹ کریم قمیض شلوار کو افسوس سے دیکھا۔ یار اب اتنی بڑی میٹنگ میں اکیلا یہ سوٹ پہنے عجیب لگوں گا، وہ بیچارگی سے بولا۔ آپ مجھے بلیک پینٹ کوٹ میں زہر سے بھی برے لگتے ہو، اس لیے یہ ڈریس پہن لیجیے، نیہا نے ناک چڑھا کر کہا۔ حیدر نے لب دانتوں میں دبائے۔ اچھا، تو وہ کون کہہ رہا تھا کہ شہزادے آپ بلیک پینٹ کوٹ میں کسی ریاست کے شہزادے لگتے ہو؟ دل کرتا ہے بس آپ کو دیکھتی رہوں، حیدر نے اس کے پاس آتے معنی خیزی سے کہا تو نیہا نے لب دبائے۔ وہ تو میں نے ایسے ہی بولا تھا۔ اگلے پر وہ تیزی سے بولی تو حیدر کا کہا گونجا۔ نیہا نے بے خود ہو تو اس کے گال پر لب رکھے۔ مجھے آپ ہر ڈریس میں اچھے لگتے ہو، لیکن بس اس بلیک ویسٹ کوٹ میں زہر لگتے ہو، وہ اس کا کالر پکڑتے دھیرے سے بولی اور پھر آخر میں شرارت سے بولی تو حیدر نے ہنستے اس کو گھمایا۔ آپ کی ہنسی بہت پیاری ہے، مجھے ڈر لگتا ہے آپ کی ہنسی کو میری نظر نہ لگ جائے، وہ محبت سے اس کے گال پر ہاتھ رکھتے بولی۔ حیدر نے مسکراتے ہوئے اس کا وہی ہاتھ چوما۔ یہ حیدر ہنستا ہی تمہارے لیے ہے، تو میری زندگی کی خوشی بن چکی ہوں۔ سلا کی ماما، وہ اس کے ماتھے سے ماتھا ٹکائے بولا۔ نیہا نے منہ بسورا۔ سلا کا نام لیے بغیر بھی سارے محبت کر دیا کریں، وہ ناک چڑھا کر بولی تو اس کا کہا بے ساختہ تھا۔ تم جیلس ہو رہی ہو میری بیٹی سے؟ حیدر نے شرارت سے پوچھا۔ ہاں نا، وہ آنکھیں پٹ پٹا کر مسکرا کر بولی تو حیدر نے ہنستے ہوئے سر ہلایا۔ جانتی ہو پہلے مجھے تم پسند تھی، پھر تم میری محبت بن گئی، اور جب تم نے مجھے ضلع کی صورت میں یہ حسین تحفہ دیا تو یقین مانو یہ خود غرض شاہ تمہارا غلام ہو گیا تھا۔ مجھے تم سے عشق ہو گیا جب تم ضلع کو دیکھ کر مسکرائی تھی۔ میں بہت خوش تھا، میں اپنے رب کا بہت شکر گزار ہوں جس نے میری اتنی غلطیوں کے بعد بھی مجھے بیٹی جیسی رحمت سے نوازا۔ میری زندگی کا ایک ضروری حصہ ضلع حیدر ہے۔ اب تم جیلس ہو تو ہوتی رہو، حیدر محبت اور عقیدت سے اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھامے آخر میں شرارت سے بولا تو نیہا نم آنکھوں سے ہنس دی۔ حیدر نے عقیدت سے اس کے نم آنکھوں پر لب رکھے اور اس کو سینے میں بھینچا۔ نیہا نے اس کے گرد ہاتھ باندھے، آنکھیں سکون سے میچی۔ آربی، پتہ کرو ان سب کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، اسکارپیو نے سوچ میں ڈوبے آربی سے کہا۔ اسکارپیو، مجھے سمجھ نہیں آ رہی، وہ دشمن تو لیپرڈ کا ہے، تمہیں خوشی ہونی چاہیے لیکن تم الٹا اس کا سراغ لگوا رہے ہو، آربی نے سنجیدگی سے کہا۔ یہ ضروری ہے آربی، دیکھنا چاہیے آخر یہ کون ہے جو اتنا بڑا کام کر کے ابھی بھی تک لیپرڈ کی نظروں سے چھپائے۔ اسکارپیو نے پیانو پر انگلیاں رکھتے کہا۔ اور تم کب آغاز کر رہے ہو اس دشمنی کا؟ آربی نے پوچھا تو اس کی آنکھیں سرخ ہوئیں۔ کسی سے نہ ڈرنے والا اسکارپیو بے بس، مجھ میں چاہ کر بھی ہمت نہیں ہو رہی ہے۔
کہ میں اس کی فیملی کو نقصان پہنچاؤں۔ اسکارپیو کی بات پر آربی کے چہرے پر مسکراہٹ آئی، جیسے اس کو یہ سن کر بہت خوشی ہوئی۔ لیکن میں بدلا لوں گا، بس ایک بار مجھے وہ مل جائے جس کی مجھے تلاش ہے۔ وہ کھڑے ہوتے بولا تو آربی نے لب بھینچے اور اس کی پیٹھ کو دیکھا۔ میری رب سے دعا ہے کہ وہ تمہیں اس مشن میں ناکام کرے۔ آربی کی بات اگر وہ سن لیتا تو ضرور حیران ہوتا۔ اپنی جان کی پرواہ کیے بنا اس کا ہر مشن کامیاب بنانے والا آربی آج اس کے مشن کے ناکام ہونے کی دعا کر رہا تھا۔ سارے دکھ 3 لفظوں میں آ کے ختم۔ اللہ ہے نا۔ اٹھو، وہ اس کو دیکھتے بولی۔ وشال نے نظریں اٹھا کر اس کو سرد نظروں سے گھورا، لیکن اٹھنے کی ہمت نہیں کی۔ میں نے کہا اٹھو، ایک بار سمجھ نہیں آتی؟ وہ تیز لہجے میں بولتی اس کا کالر پکڑنے لگی، لیکن وشال نے غصے سے اس کی کلائی جھٹکی۔ دعا نے پریشانی سے اس کو دیکھا۔ وہ غصے سے کھڑا ہو گیا 3rd کلاس ڈرامہ آپ۔ وہ غصے سے اب اسے کچھ کہنے لگی تھی، لیکن دل کے جذبات بے قابو ہو گئے۔ آنکھیں جل اٹھیں، آواز بھاری ہوئی تو وہ الفاظ بیچ میں چھوڑتے دھیرے سے اس کے گرد ہاتھ باندھتے اس کے سینے سے لگی۔ وہ سٹل ہوا۔ حوری آپی، دعا پریشانی سے اس کو پکارا اور ان کے آنے کے ڈر سے اندر کی طرف دوڑی تاکہ ان کو آنے سے روک سکے۔ اس کے عمل سے اس کی دھڑکنیں رک گئی، لب ہلکے سے کھلے، گہری سانس وا ہوئی۔ حورین نے اس کی خوشبو محسوس کی تو یقین اور پختہ ہوا کہ نہ تو وہ لمس اجنبی ہے اور نہ خوشبو۔ 2 آنسو پھسل کر اس کے سینے میں جذب ہوئے۔ وہ اور سختی سے اس کے گرد گرفت باندھ گئی۔ اس کے اس عمل سے اس کے اندر خون کی گردش ہوئی۔ بے قابو جذبات کو جگا کر اس کے لیے سانس لینا مشکل ہوا۔ آنکھوں میں سرخی بھرنے لگی تو ضبط سے آنکھیں بند کر کے کھولی۔ اگر وہ کچھ منٹ اس کے سینے سے لگی رہی تو ضبط کھو دے گا اور اپنے ہاتھوں سے مہینے بھر کی محنت ضائع کرے گا جو وہ کسی صورت میں نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے نرمی سے اس کے بازو پکڑے کہ جیسے وہ اس کو دور نہیں بلکہ اور بھی قریب کر رہا۔ حورین نے اس کی طرف دیکھ کر سر اٹھا کر دیکھا، تب وہ اس کے ہر تاثرات پر قابو پا چکا تھا۔ What the hell are you doing؟ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑتے سرد لیکن نرم لہجے میں بولا۔ آپ میرے ساتھ ایسے ڈرامے نہیں کر سکتے۔ آپ سب کو بے وقوف بنا سکتے ہیں، مسکان کو، ٹینا کو، مہک کو، دعا کو، لیکن اپنی حورین کو نہیں۔ وہ اس کو دیکھتے بولی، دیکھو پہلے بھی کہا تھا، اب بھی کہہ رہا ہوں، میں وہ نہیں ہوں جو تم سمجھ رہے ہو۔ وہ پیشانی پر بال ڈالے بے تاثر لہجے میں بولا، پہچاننے کی غلطی میں تب کرتی جب میں تمہیں محسوس نہ کرتی۔ تم ارسل شاہی ہو، میرا دل کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑتے تنزیہ بولی تو اس نے نظریں چرائیں۔ جو دل میں بس جائے ان کے بارے میں کبھی دل اندازہ غلط نہیں لگا سکتا۔ سب چھوڑیں، آپ مجھے بس ایک سوال کا جواب دیں۔ حورین کے ٹوٹے لہجے پر اس نے سنجیدگی سے اس کی جانب دیکھا۔ یہ بتا دیں، مجھے کب تک انتظار کرنا ہے؟ ان سکون کے پلوں کا جب آپ میرے ساتھ ہوتے ہیں۔ وہ تھکے تھکے لہجے میں بولی، کیوں مجھ سے اجنبی ہو کر مل رہے ہو؟ کیوں؟ وہ پرسوز آواز میں بولی۔ وہ پتھر بنا اس کی نم آنکھوں اور لرزتے گلابی ہونٹوں کو دیکھ رہا تھا۔ وہ اس کے سوالوں اور اس کی نم آنکھوں سے اپنی آنکھیں جلدی محسوس کر کے منہ پھیر گیا۔ جواب دیجیے شاہ جی، وہ اس کا منہ موڑتے نم لہجے میں بولی۔ ٹوٹ گئی ہوں میں آپ کے بنا، پلیز محبت نہ صحیح ہمدردی کر لیجیے مجھ سے۔ وہ اس کے گال پر ہاتھ رکھتے سسکی۔ اس کے لرزتے ہاتھ کا لمس اس کے لیے وبال بن گیا تھا۔ وشال نے اس کا ہاتھ چہرے سے ہٹاتے اس کی کلائی مروڑی۔ تمہیں کتنی بار سمجھا چکے ہیں ہم، تم اپنے ایموشنز غلط جگہ پر ضائع کر رہی ہو۔ ہم وشال سنگھ ہیں اور ہمیں ایک ہی بات بار بار دہرانا ناپسند ہے۔ اپنے یہ کمپلیمنٹس جا کر اپنے ہسبینڈ کو سمجھاؤ۔ اس نے دانت پیستے اس کو دھکا دیتے بولا تھا، مجھے بھی ایک بات بار بار دہرانا پسند نہیں۔ میں نے کہہ دیا آپ ارسل شاہ ہو تو مطلب ہو، وہ ضدی لہجے میں بولی۔ پٹھان واقعی بہت ضدی ہوتے ہیں۔ وہ سوچ کر رہ گیا، کیا اریٹیٹنگ لڑکی ہو۔ تمہیں کسی کی بات کی سمجھ نہیں آتی؟ وہ گہری سانس لیتے بولا۔ اگر آپ اپنا ڈی این اے ٹیسٹ کروا کر یہ بھی ثابت کر دو نا کہ آپ وشال سنگھ ہو، میں تب بھی نہیں مانوں گی۔ وہ ضدی لہجے میں بولی تو وہ اس کے اسی قدر یقین پر اس کو دیکھ کر رہ گیا۔ مجھے نہیں پتہ کہ یہ آپ کا کون سا سیوگ ہے، لیکن اگر میں دل نہ بھی سمجھے تو دل میں اتر جاؤ گے۔ زیادہ اس لڑکی کے ساتھ محبت کے پھول کھلا رہے ہیں نا، کھلاؤ، لیکن یاد رکھنا پھر وشال کے نقش بگاڑنے سے حورین خان کو کوئی نہیں روک سکے گا۔ وہ اس کو دھمکی دیتے بولی تو اس نے آئی برو اٹھاتے اس کو بازو سے پکڑ کر جھٹکے سے قریب کیا۔ اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو، تم پہلے ہی ہمارا بہت صبر آزما چکی ہو۔ یہ نہ اس کے بعد ہم وہ کرنے پر مجبور ہو جائیں جس سے تمہیں یقین ہو جائے کہ یہ صرف وشال سنگھ ہی کر سکتا ہے۔ وہ سرد لہجے میں اس کو دھمکی دی۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتی، دعا اور مسکان جو قریب آتے دیکھ وشال نے اس کو جھٹکے سے چھوڑا اور اندر کی جانب بڑھ گیا۔ وہ اس کو قدم بقدم دور جاتے دیکھ اداس ہو گئی۔
सॉरी, वो हम ज़रा घर देखने लग गए थे। मुस्कान ने मुस्कुराते हुए कहा तो हुरैन ने सर हिलाया। वो हुरैन की हालत देखकर उदास हुई। चलें टीना, हम चलते हैं, काफ़ी देर हो गई है। दुआ ने मुस्कुराते हुए कहा तो मुस्कान ने सर हिलाया। लेकिन अभी तो आप लोगों ने कुछ खाया भी नहीं। वो हैरत से चुपचाप खड़ी हुरैन को देखते बोली, नहीं यार, अब देर हो गई है, अब हम कल मिलते हैं ना। मुस्कान जल्दी से इसकी तवज्जो हुरैन से हटाकर बोली तो इसने कंधे उचकाए। कुछ ही मिनट में वो उससे मिलते बाहर की जाने बढ़ी थी। अचानक हुरैन मुड़ी। आप आज यहीं रहेंगी? बज़ाहिर वो मुस्कुरा कर बोली, लेकिन दुआ और मुस्कान ने इसके जलते दिल का राज जान लिया। नहीं, मैं अभी अपने घर जाऊंगी। वो मुस्कुरा कर बोली, तो हम आपको छोड़ देंगे? अब के उसने दोगली नहीं हकीकी मुस्कुराहट के साथ बोली थी। टीना के कुछ जवाबों ने हुरैन को पुरसकून कर दिया था। मेरा घर ऑपोजिट डायरेक्शन में है, नो प्रॉब्लम, विशाल मुझे छोड़ देंगे। वो खुश दिली से बोली, लेकिन उसके इतने हक से कहने पर हुरैन को बहुत बुरा लगा था। हुरी, हम चलें? मुस्कान ने उसको आंखें दिखाई तो उसको जाने की हामी भरनी पड़ी, लेकिन जाते जाते वो इसको एक नज़र देखना चाहती थी। लेकिन वो वहाँ पर था ही नहीं। इनके जाते ही टीना ने विशाल के कमरे की जानिब कदम बढ़ाए। वरसान, मुझे लगता है तुम्हारा खून मुझ पर हलाल है, अलीशा ने दांत पीसते कहा तो वरसान के बाल बनाते हाथ रुके। हलाल ही तो है, जब भी तो पीती हो तुम, वरसान लापरवाही से कहते अलीशा को जलाकर रख गया। क्या बदतमीज़ी है ये? वरसान को हेयर ब्रश बेड पर फेंकते देखकर वो चिल्लाई। ये परफ्यूम है बीवी। वो हाथ में पकड़ा परफ्यूम इसको दिखाते मासूमियत से बोला तो अलीशा ने दांत पीसे। तुमसे शादी करके ऐसा लग रहा है जैसे मैंने किसी छोटे बच्चे को गोद ले लिया हो। वो गुस्से से गीलिया तौलिया स्टैंड पर रखते बड़बड़ाई। वरसान के लबों पर मुस्कुराहट आई। मैं तो तैयार हूँ, तुम बताओ, संभाल लोगी? वरसान मायने खेल से बोला तो अलीशा ने नासमझी से इसको देखा। तुमने कहा छोटे बच्चे को गोद लिया हुआ है, इसका मतलब यही है कि तुम अल्दान का पार्टनर चाहती हो। मैं तो तैयार हूँ, तुम हामी भरो। वरसान की वजाहत पर उसका मुंह सुर्ख हुआ। हाथ में पकड़ा तकिया उसने खींचकर वरसान को मारा, जो इसके बालों पर लगा और उसके सारे बाल बिखर कर माथे पर बिखरे। चुड़ैल, सारे बाल ख़राब कर दिए। वरसान चीखा। अलीशा ने दांत निकाले। अब फिर 2 घंटे लगेंगे इनको सेट करने में, वो दुख से बोला। इतना दुख तुम्हें किसी नुकसान का नहीं होता जितने अपने बाल ख़राब होने का हो रहा है। वो बेडशीट ठीक करते बोली। फितनी बीवी, वरसान सड़कर बोला तो अलीशा का मुंह खुला। तुम्हें मैं छोड़ूंगी नहीं। गंदे इंसान, अलीशा चिल्लाई। वरसान ने वहाँ से भागना ही मुनासिब समझा, लेकिन दरवाजे से निकलते निकलते वही हेयर ब्रश इसकी कमर में ठा करके लगा था। चुड़ैल दाइन बीवी, बेचारे मासूम से शोहर पर तशद्दुद करती है। वरसान करा कर रह गया। फवाद खान ने इस आदमी को देखते अपनी आंखें नीचे की। उसके अंदाज में नकाहत थी। वो जैसे इनको इंजेक्ट करने के लिए करीब आया, फवाद हिम्मत करके चेक की तरह इस पर झपटा और इसकी गर्दन को बाजू की गिरफ्त में दिया। वो शख्स बुरी तरह मचलने लगा, लेकिन फवाद उसकी गर्दन पर गिरफ्त सख्त करता जा रहा था। उसकी अपनी हालत बहुत बुरी थी। आखिरकार वो तड़प तड़प कर दम तोड़ गया। फवाद ने इसको आज़ाद करते गहरी सांस ली और इसकी जेबों को टटोलने लगा। इसकी जेब से कुछ पैसे, एक गन और फ़ोन बरामद हुआ, जिसको फवाद ने कीमती मता की तरह अपनी जेब में संभाल कर रखा। वो गन हर पर गिरफ्त मजबूत करता उसके दरवाजे की जानिब बढ़ा, जहाँ उसकी जंजीर जो बंधी हुई थी। अपने पाँव के साथ बंधी जंजीर पर वार करते इसको तोड़ने की कोशिश करने लगा। सांस बुरी तरह से फूल चुका था। अजीब सी थकावट पूरे बदन में उतरी थी। सर चकराने लगा, लेकिन इसको ये करना ही था। उसने थक कर फायर किया और अपना पाँव आज़ाद करते ही वहीं ज़मीन पर लेटते ऊपर की तरफ देखा। तभी किसी की आवाज़ सुनते वो लब भेजते लड़खड़ा कर खड़ा हुआ और साइड पर छुपा। ये किसने गोली चलाई थी? दूसरा शख्स अंदर दाखिल होते बोला। कालू। वो इस शख्स को नीचे गिरे देख भागकर उसके पीछे आया। फवाद ने मौका देखते फुल कुव्वत से उसके सर के पीछे वार किया। वो शख्स लड़खड़ाते हुए वहीं गिरा। फवाद ने धीरे धीरे बाहर की तरफ कदम बढ़ाए। बाहर का उजाला देखकर उसकी आंखें नम हुई। वो कितने दिनों के बाद उजाला देख पाया था। आंखें एक पल को चुंधियाईं। वो आहिस्तगी से आगे बढ़ रहा था, तभी उसको इस तरफ एक बंदा दिखाई दिया। वो चकराते सर के साथ एक साइड पर हुआ। सर निकाल कर इस बंदे को जाते देख वो तेज़ी से बाहर आया और इस बंद घर से हमेशा हमेशा के लिए निकला। इस वक्त वो कहाँ था, इसको कहाँ जाना था, ये सब सोचने के वो काबिल नहीं था। नशे की इसको लत लग चुकी थी। अजीब बेचैनी उसके जिस्म में भर रही थी। वो जैसे पागल हो रहा था। वो वहाँ से भागता जा रहा था। वहाँ से काफ़ी दूर आने के बाद वो लड़खड़ा कर गिर पड़ा। प्यास, थकन, तकलीफ़ से बुरा हाल था। उसने आंखें खोलने की कोशिश की, लेकिन चकराते सर के साथ यह मुमकिन नहीं था। थकन से हारते वो होशो हवा से बेगाना होते ज़मीन पर गिर गया था। गिरने से पहले कुछ कदम उसकी जाने बढ़े थे।
دوبارہ ان کی قید کے ڈر نے ان کے چہرے کا سارا خون نچوڑ لیا تھا۔ وہ بالکل بے دم ہو گیا تھا۔ وہ کھڑکی کو سگریٹ کو لبوں میں دبائے کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ آپ اتنی اسموکنگ کیوں کر رہے ہیں؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ کوئی پریشانی تو نہیں؟ ٹینا نے اس کو کافی دیر سگریٹ پیتے دیکھ کر پوچھا تھا۔ اسے نفی میں سر ہلایا اور اسپاٹ نظروں سے باہر کی جانب دیکھتا رہا۔ ہورین نے جو کیا وہ بس ایک پرینک تھا۔ مسکان نے آپ کو بتایا ہے نا؟ اس میں اپسیٹ ہونے والی کوئی بات نہیں ہے، وہ اس کے پاس آتے بولی۔ وہ سرخ آنکھوں سے اس کو دیکھتے مڑا۔ آؤ تمہیں گھر ڈراپ کر دوں، وہ بولا اور جانے کے لیے مڑا۔ ٹینا نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ آپ کو بہت جلدی ہے مجھ سے جان چھڑوانے کی؟ میں تو سوچ رہی ہوں آج رات آپ کے پاس ٹھہر جاؤں، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی؟ وہ اس کی شرٹ کے بٹنوں سے کھیلتے بولی تو وہ مسکرایا، اس کا ہاتھ شرٹ کے بٹنوں سے ہٹاتا اپنے ہاتھوں میں تھاما۔ آئی ہیو نو پرابلم، لیکن پھر کہیں تمہیں ہمیشہ کے لیے یہاں نہ رکنا پڑ جائے۔ وہ اس کو گھماتے معنی خیزی سے بولا تو وہ سرخ ہوئی۔ میں خود چاہتی ہوں کہ میں ہمیشہ کے لیے آپ کے پاس آ جاؤں۔ یہ دن رات کا سسٹم ہمارے درمیان نہیں ہو، وہ اس کی گردن میں ہاتھ ڈالتے بولی۔ وشال نے مسکراتے ہوئے گلے سے اس کے ہاتھ نکالتے اپنے ہاتھوں میں تھامے۔ بہت جلد تم ہمارے پاس ہوگی، وہ اس کو دیکھتے محبت سے بولا تھا۔ وہ مسرور ہوتی اس کے سینے سے لگی۔ اللہ ہو رہی آپی، بس بہت ہو گیا ہے۔ وہ ارسل بھائی نہیں ہے، اگر وہ ہوتے تو آپ کو پہچاننے سے کبھی انکار نہیں کرتے، مہک نے جھنجھلا کر کہا۔ تم جو بھی کہو مہک، مجھے اس کا لمس، اس کی خوشبو محسوس ہوئی ہے۔ میرا دل کبھی غلط محسوس نہیں کر سکتا۔ ہورین دھمی مسکراہٹ سے کافی کے مگ پر انگلی پھیرتے بولی۔ دعا نے گہری سانس لی۔ آپ کیا سوچ رہی ہو؟ دعا نے اس کو سوچ میں گم دیکھتے پوچھا۔ سوچ رہی ہوں اس سے صبح جیسے ملوں۔ ہورین نے پلکیں جھکاتے کہا۔ اف، بس کر دو یار، کیا ملا تمہیں اس سے مل کر آج؟ وہ کون سا مان گیا؟ تمہارے آنسو، تمہاری باتیں سب ضائع گئیں، مسکان نے افسوس سے کہا۔ تمہیں لگتا ہے میں اتنی آسانی سے ہار ماننے والی ہوں؟ اگر وہ نہیں مانے تو مان جائیں گے، اور رہی بات میرے آنسوؤں کی تو سوچ سمیت بدلا لوں گی اس سے، وہ لاپرواہی سے بولی تو مہک نے افسوس سے سر ہلاتے باہر قدم بڑھائے۔ دعا نے گہری سانس لی۔ چلتے ہیں کل اس کے گھر، ہورین نے کہا تو دونوں کی آنکھیں پھیلی۔ کبھی بھی نہیں، کل گھر میں فنکشن ہے، میرے سسرال والے آئیں گے، میں کہیں نہیں جاؤں گی، نہ تمہیں جانے دوں گی، مسکان بو کھلا کر بولی۔ کیسی دوست تو مجھ سے زیادہ سسرال والوں سے محبت ہے، وہ بلیک میل کرتے بولی۔ نہایت ہی کوئی بےہودہ بکواس ہے۔ دفعہ ہو، چلو میرے ساتھ کچن میں کھانا بنانے میں ہیلپ کروں، بلکہ کل کا کھانا تم ہی بنانا، وہ اس کو کھڑا کرتے بولی۔ اگر میں نے کھانا بنایا نا تو تمہارے سسرال والے بارات لے کر نہیں آئیں گے، وہ شرارت سے بولی تو دعا نے سکھ کی سانس لی۔ اگلے ہی پل ہورین کا فون بجا۔ بابا کو دیکھ کر وہ مسکرائی اور وہ سب بھول بھال کر ارشد خان سے باتوں میں لگی۔ مسکان نے نفی میں سر ہلاتے باہر کی طرف قدم بڑھائے، جبکہ دعا کی آنکھ سے ایک آنسو نکلا۔ فواد خان، وہ زیر لب بولی اور تیزی سے واش روم میں گھستے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کا دل کر رہا تھا وہ دھاڑے مار مار کر ایسے روئے کہ پوری دنیا غمگین ہو جائے۔ ہاں، کیسی گزر رہی ہے شادی؟ سائم کی آواز پر وہ مسکرائی۔ ابھی تو سٹارٹ بھی نہیں ہوئی ہے شادی، وہ بولی تو سائم نے فون کو دیکھا۔ میں آ جاؤں تمہیں لینا؟ میرا دل بہت اداس ہے، پلیز پلیز انکار مت کرنا، سائم کی محبت اور بے چینی سے کہنے پر اس نے گہری سانس لی۔ ٹھیک ہے، آپ آ جائیں، وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کے دیوانے شوہر کا اس کے بنا گزارا ناممکن ہے۔ وہ بےتابی سے بولا تو وہ کھلکھلا کر ہنسی۔ میں ابھی کچھ دیر تک نکلتا ہوں، وہ جلدی سے بولا۔ ارے صبح آرام سے آئیے گا، مہک نے اس کو ڈپٹا تو وہ بے چینی سے گلے میں پڑی چین ہلائی۔ کھانا کھایا؟ سائم نے خود کو سنبھالتے ہوئے پوچھا۔ جی ہاں، اور آپ نے؟ مسکراتے ہوئے سب بھلا اس سے باتوں میں مصروف ہوئی۔ او ہیلو، کیا ہو گیا تمہیں؟ سامنے کتابیں کھلی پڑی تھی لیکن امبر کا دھیان کہیں اور تھا۔ شنزے کے پکارنے پر وہ چونکی۔ نہیں، کچھ نہیں، وہ جلدی سے بولی۔ شنزے نے اس کو گہری نظروں سے دیکھا۔ کوئی تو بات ہے جس کی وجہ سے امبر خان پریشان ہے؟ کون ہے وہ خوش نصیب جو اس وقت امبر خان کی سوچوں میں ہے؟ شنزے نے اس کے قریب بیٹھتے پوچھا۔ وہ ہلکا سا مسکرائی۔ وہ ہمارے سینئر تیمور خان، آپ نے غور کیا ہے کچھ دنوں سے اس کا رویہ بدلا ہے؟ وہ آنکھیں جھکاتے بولی۔ تو شنزے نے وہ کیا، اسی کی بات کر رہی ہوں نا جس کے پیچھے وہ زویا پھرتی رہتی ہے، شنزے نے تسلی کرنا چاہیے۔ امبر نے سر اس بات میں ہلایا۔ تمہیں اس کے رویے سے اتنی پرابلم کیوں ہو رہی ہے؟ تم تو یہی چاہتی تھی نا، اب وہ تمہیں نہیں کرنا تنگ کرنا بند کر دیا تو تمہیں تو خوش ہونا چاہیے، وہ لاپرواہی سے بولی تو امبر نے سنجیدگی سے اس کو دیکھا۔ اچھا نا یار، کرتے ہوں کچھ، بات کرتی ہوں میں اس سے، شنزے نے اس کو تسلی دی تو وہ لب بھینچے سر اس بات میں ہلائی۔ تیمور خان کا یہ انداز اس کو پریشان کر گیا تھا۔
वो पहले इससे चिढ़ती थी, लेकिन फिर इसका छेड़ना इसको अच्छा लगने लगा था। अब जब वो अच्छा लगने लगा था तो वो बदल गया था। लिखे अल्फाज तो हर कोई पढ़ लेता है, कमाल तो वो करते हैं जिनको खामोश चेहरे पढ़ने का हुनर आता हो। साइम खान ने लैपटॉप सामने रखते हाथ तेज़ी से इस पर चलाने शुरू किया। अचानक वो रुका और माथे पर उंगलियां बजाते कुछ सोचने लगा। यकदम उसके दिमाग में कुछ क्लिक हुआ। उसने तेज़ी से गूगल खोलते उस पर कुछ सर्च किया। वो स्क्रॉल करता जा रहा था। पेशानी पर गहरी लकीरें होती जा रही थी। शायद मेरा अंदाज़ा दुरुस्त हो, साइम ने हंकारा भरते कहा। अगले पल इसने छोटे खान का नंबर मिलाया। छोटे खान, या ज़रा चाय का बोलकर कमरे में आते हुए सलार को और हमज़ा को लेता आई। अखनान को मैं बुला चुका हूँ। फरजान जो अपने कमरे में था साइम की कॉल पर हामी भरता अलीशा को कहते कमरे से निकला। अभी वो हमज़ा के कमरे के करीब पहुंचा ही था कि वहाँ से अखनान को खिड़की से झांकते देख वो इसको घूरने लगा। वो चुपके से इसकी तरफ आया। अंदर से म्यूज़िक की आवाज़ें आ रही थी। ये यहाँ पर क्या कर रहा है? फरजान की आवाज़ पर वो उछल कर रह गया। अगले पर हंसते हुए खिड़की से अंदर की जानिब इशारा किया। फरजान ने अंदर का मंजर देखा और चमकती आंखों से अखनान को देखते फ़ोन निकाला। हैदर इस वक्त नेहा के साथ डांस करने में मसरूफ़ था, नेहा की फरमाइश पर। ये नेहा जानती थी उसने कितनी मुश्किल से हैदर को मनाया था। हैदर ने थोड़ा सा मुंह बनाते नेहा की तरफ हाथ बढ़ाया। फरजान और अखनान ने बड़ी मुश्किल से कहा रोका। हैदर ने गहरी सांस लेते इसके गिर्द चक्कर काटे। नेहा ने ठुमके लगाते तो इसको उकसाया। हैदर ने कान खुजाया। फरजान ने खड़े खड़े ठुमका लगाया। परावड़ परावड़, अखनान ने इसको धकेला। अब के नेहा ने इसके गिर्द घूमते स्टेप लिया और उसके कंधे पर हाथ रखते फ्लाइंग किस उछाली। हैदर ने अपने लब दांतों में दगाते दिल पर हाथ रखा। तोबा ठरकी लाला, फरजान ने नाक चढ़ाई। नेहा ने हैदर की गाल खींची और उसका हाथ पकड़ा। हैदर ने गहरी सांस लेते इसको घुमाया, जबकि दूसरी तरफ अखनान से सब्र न हुआ तो उसने भी कमर मटकाई। हिलाना, वीडियो ख़राब हो रही है, फरजान चीखा। अब के हैदर और नेहा दोनों आगे पीछे होते डांस करने लगे। तोबा, इसको भी यही सॉन्ग मिला था। हैदर ने कुड़कर सोचा और हाथों को आगे पीछे करते स्टेप करने लगा। अखनान और फरजान का कहकह रोकने की कोशिश में मुँह सुर्ख हुआ। बिलाखिर उन्होंने जिन्नती कहकहे लगाए। हैदर ने भूख खिलाकर उसकी तरफ देखा। नेहा भी सटपटाई। हैदर सो की स्पीड से बाहर आया, जहाँ से वो दोनों शैतान भाग रहे थे। या खुदा, हैदर को फिक्र हुई। अब यह तो कन्फर्म था, वो इन दोनों के हाथों खूब रोस्ट होने वाला था। जब नेहा ने कान खुजाया, उधर वो दोनों हंसते हंसते लोटपोट हो रहे थे। फरजान ने गाना गाते हैदर की और अखनान और नेहा की नकल उतारी। सलार ने नीचे उतरते इनकी हरकत को देखा। अभी वो साइम की कॉल पर नीचे उतरा था। ओए ओए, क्या हुआ? सलार ने दोनों के करीब आकर पूछा। दोनों हंसते हुए बोले तो सलार ने इनको घूरा। सीधी तरह भौंक लो, सलार बेजार नज़रों से बोला। वो दोनों कहके लगाते एक बार फिर बोले, जबकि वहाँ आते हैदर का खूबरू चेहरा सुर्ख हुआ। दोनों के कहके इसको देखते और भी बुलंद हुए। सलार ने नासमझी से इनको हंसते और हैदर के सुर्ख चेहरे को देखा। दोनों हनूस हंसते ऊपर की तरफ बढ़े। इनको हुआ क्या? कौन से जिन चढ़ गए? सलार ने हैरत से पूछा। हैदर ने नजरें चुराते कंधे उचकाए। जबकि वो दिल ही दिल में ये दुआ कर रहा था कि ये दोनों इस बात का जिक्र किसी से ना करें। हाय बेचारा हैदर, बीवी के साथ डांस करके पछता रहा था। फवाद खान पर मदहोशी का गलबा तारी था। उसने हिम्मत करके आंखें खोली तो वो किसी साफ़ सुथरे कमरे में मौजूद था। फवाद ने आंखें खोलते मसलते उस जगह को गौर से देखा, लेकिन वो एक जगह अनजान थी। वो उस जगह को पहचानने की कोशिश करने लगा। कमज़ोरी अब भी अंग अंग में थी। वह सर पकड़ते बेड पर बैठा। क्या मैं फिर से इसी कैद में आ गया हूँ? वह सोच कर रह गया। उसी वक्त बाहर से कदमों की चाप सुनाई दी तो फवाद खान ने दरवाजे की जानिब से देखा, जहाँ से एक ऊंचा लंबा शख्स अंदर दाखिल। शुक्र मड़ा, तुमको होश तो आया, वो खुशी से बोला। फवाद खान इसकी बोलचाल और नकोश से पहचान गया कि ये भी पठान है। तुम हमको इधर बेहोश पड़ा मिला था, तुम्हारी हालत भी बहुत बुरी थी। लगता है किसी के कैद में थे तुम, इसलिए हम तुमको अपने साथ लाया। डॉक्टर को चेकअप करवाया तो उसने तुम्हारा इलाज शुरू कर दिया है, वो दिलकश लहजे में बिना उसकी सुने उसको बता रहा था। फवाद खान को अपनी किसी नेकी का सिला लगा। तुम बिना मुझे जाने मेरी मदद कर रहे हो, क्यों? फवाद खान ने नकाहत से पश्तों में पूछा। ओ मोड़ा, तुम पठान हो? वो हैरत से बोला तो फवाद ने सर हिलाया। वो मुस्कुराते हुए इसके करीब आया। जब तुम पठान हो तो तुमको ये देख बहुत अच्छे से पता होगा कि हम पठान किसी को भी तकलीफ में नहीं देख सकते। वैसे तो भी तुम इस वक्त बहुत बुरी हालत में था,
तुम्हारा फ़र्ज़ है तुम्हारा ख्याल करना। वो मुस्कुरा कर बोला, मैं तुम्हारा शुक्रिया खुद किन अल्फाज में अदा करूँ मुझे समझ नहीं आ रही। फवाद ने शुक्रगुजार नज़रों से इसको देखा। अरे पठान पठान का भाई अलाले, वो खुशदिली से बोला तो फवाद फीका सा मुस्कुराया। वो पठान होकर अपने भाई जैसे कज़नों को धुतकार आया था। वो एक ऐसा शख्स था जो अनजान होने के बावजूद मदद कर रहा था, क्योंकि वो पठान था। वैसे तुम बताओ, तुम्हारे साथ क्या हुआ था? कुछ मसला है, हमको बताओ, वो संजीदगी से बोला। फवाद ने मुख्तसर ये बताया कि उसको किसी ने अगवा कर लिया था और उसकी फैमिली को नुकसान पहुंचाने की प्लानिंग की जा रही थी। उसकी बात को संजीदगी से सुन रहा था। एक बात है माड़ा, शहर के लोगों में वफ़ा नहीं है। उसकी बात पर फवाद ने इसको देखा। आजकल अपने खून में वफ़ा नहीं और तुम शहर के लोगों की बात करते हो। वो गहरी सांस लेते बोला तो उसने इसको देखा। वैसे हमारा नाम आरक ख़ान है, हम मर्दान से है और उधर अपनी शहज़ादी गुललई बेटी बहन से मिलने आया। यही तालीम हासिल करी है, माशाल्लाह डॉक्टर बन रही है हमारी। वो पठान मोहब्बत से बोला। माशाल्लाह, फवाद खान ने मुस्कुरा कर कहा। वो मुझे एक कॉल करनी है, मेरा फ़ोन जो जेब में था वो कहाँ है? फवाद ने इसको देखते पूछा। तुम्हारा सारा सामान बिल्कुल ठीक है, लेकिन तुम्हारे पास जो फ़ोन था वो हमने वहीं फेंक दिया, वरना वो लोग हम तक पहुंच जाते। आरक खान ने संजीदगी से कहा तो फवाद उसे वाकई में मुतासिर हुआ। बेफिक्र रहो, यहाँ कोई भी नहीं पहुंच सकता। वो इसका कंधा थपथपा कर बोला तो वो मुस्कुराया। लेकिन मुझे जल्दी किसी से रब्ता करना होगा, किसी की ज़िंदगी का सवाल है। फवाद ने परेशानी से कहा। तुम हमारे फ़ोन से कॉल कर लो। आरक ने इसकी मुश्किल आसान की। फवाद ने मुस्कुराते उसके हाथ से फ़ोन लिया। साइम का नंबर क्या था? वो जहन पर ज़ोर डालने लगा। काफ़ी सोचने के बाद भी उसके जहन में नहीं आया तो उसने थक कर बेबसी से आंखें बंद करते सर झुकाया। तुम फिक्र मत करो, कुछ नहीं होगा, हम तुम्हारे साथ हैं। डॉक्टरों के मुताबिक तुमको भारी मिकदार में ड्रग्स दिया गया है, जिसकी वजह से तुम्हारी हालत थोड़ी सीरियस है। वो इसको तसल्ली देते बोला तो ना चाहते हुए भी फवाद की आंख से आंसू टपका। आरक खान ने दुख से इसको देखते गले लगाया और फवाद खान एक मेहरबान लम्स पाते ही टूट गया था जैसे। आंसू इसकी आंखों से बहते चले गए। लोग कहते हैं कि मर्द रोते नहीं, क्यों? क्या मर्द के पास दिल नहीं होता? क्या मर्द के जज्बात नहीं होते? यार मर्द के पास सब होता है, दिल, फेफड़ा, गुर्दे, दर्द मर्द को भी इतना ही होता है जितना औरत को। लेकिन हाय ये ज़ालिम माशरा जो ना तो मर्द को खुलकर सांस लेने देता है, ना ही उसको अपने दर्द रोने देता है। तुम मर्द हो, मत रो। तुम मर्द हो, ये ना करो। मर्द की भी फीलिंग्स होती हैं, वो भी अपनी पसंदीदा शख्स के लिए रोने के लिए हक़ रखता है, उसको भी तकलीफ़ होती है। काश हमारे माशरे की ये तंग सोच बदल जाए और वो औरत और मर्द को बराबर के हकूक़ दे सके। एक तो मैं ना तेरे बेटाइम बुलवाने से ना तंग आ गया हूँ, वजदान रखनान की खबीस नज़रें खुद पर महसूस करते हमजा चिढ़कर बोला। साइम ने इसको घूरा जबकि वजदान रखनान ने समझ कर कहका लगाया। तुझे तकलीफ़ क्या है तो दफ़ा हो जा। साइम ने दांत पीसते कहा। यार हमें बुला लेता ठीक था, इन दोनों नौ को बनाने की क्या ज़रूरत थी। हमजा रूहानसा हुआ, उन्होंने कौन सा तेरा रोमांस देख लिया? साइम ने चाय की घुट भरते पूछा तो वो दोनों कह के गूंजे। अच्छा था, रोमांस ही देख लेते। हमजा की सरगोशी पर सलार ने हैरानगी से इसको देखा। फ़िलहाल मैंने तेरी बकवास सुनने के लिए तुझे नहीं बुलाया, मेरी बात सुन। साइम की बात पर हैदर ने दांत पीसे। हाँ हमजा लाला, अब आपकी आवाज़ ना आए, वरसान ने शरारत से कहा तो हमजा ने खूनखार नज़रों से इसको देखा। खैर चलते हैं टॉपिक की तरफ, साइम ने संजीदगी से कहा तो वो सब संजीदा हुए। साइम ने लैपटॉप की स्क्रीन ऑन करके सामने की। ये देखो, कम से कम 2 महीने पहले की खबर जब मिसेस खान फ़रार हुई थी। उसके तकरीबन 1 हफ़्ते बाद फवाद खान यहाँ से अमेरिका निकला था, बट वो अमेरिका की फ़्लाइट 1 दिन पहले ही कैंसिल करवा चुका था। इसके बाद से ना इसका फ़ोन लग रहा है और ना इसका किसी से रब्ता हुआ है। इसका मतलब यही है कि वो जो कुछ भी करा किसी के दबाव में आकर कर रहा था। मिसेस खान के फ़रार का किसी ने बहुत पहले से प्लान किया हुआ था और इसके पीछे था जुगनू। हम जुगनू तक पहुँचते लेकिन उससे पहले ही स्कॉर्पियो उसको मार दिया। जब उसने हम इन सब वाक़यात के होने पर स्कॉर्पियो को मुलव्वस पाया तो उसने साफ इनकार कर दिया। तो अब मुझे शक से इन सब के पीछे मिसेस खान और इसको बचाने वाले का हाथ है। साइम के कहने पर तीनों के चेहरे संजीदा हुए। अगर अब की बार इनमें से इनका हाथ हुआ तो यकीन करो मैं ख़ुद इनकी जान लूँगा। सालार के सर्द लहजे पर उसने लब भींचे। लेकिन लाला, अब फवाद लाला तक कैसे पहुँचे? फरसान ने संजीदगी से पूछा। किसी भी तरह इनसे इनके कांटेक्ट निकालो और लोकेशन ट्रेस करो। अब के हैदर ने कहा तो साइम ने सर हिलाया। तुम इस काम पर लग जाओ क्योंकि ये बहुत मुश्किल काम है।
مجھے صبح لاہور جانا ہے. جب میں واپس آؤں تو یہ کام ہونا چاہیے. سائم نے سنجیدگی سے کہا. فرسان خان کے لیے کام مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں باس. وہ مسکرا کر بولا تو سائم نے اس کے بال بکھیرے. بائی دا وے آپ لاہور کیوں جا رہے ہیں؟ اخنان نے ڈیلے گھما کر پوچھا. تم نے بڑی کوشش کی تھی کہ میری بیوی وہیں رہے، لیکن دیکھ لے بیوی وہ سائم خان کی ہے، اس لیے واپس آ رہی ہے. سائم نے ان کو بہت کچھ جتایا. حیدر اور سالار نے مسکراہٹ دبائی. بہن بھی میری ہے، بھائی چاہو تو 2 سیکنڈ لگے گے اور ارادہ بدلوانے میں. اخنان نے دانت نکالتے کہا. اور بھر جائی میری ورزاندہ گریڈ کی. اب کے ورزان نے دانت نکالے. میں تم لوگوں کا منہ توڑ دوں گا خبیثو. اب اگر تم لوگوں نے میری معصوم بیوی کو پٹی پڑھائی. سائم کے غرانے پر دونوں کے ساتھ سالار اور حمزہ کا کہکہا بھی بلند ہوا. سائم نے چاروں کو گھورا. وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے اونچی آواز میں گاتے باہر بھاگے، جبکہ حیدر کا چہرہ سرخ ہوا، جس سے وہ یہ دونوں تو سمجھ گئے کہ حیدر ان کے ہاتھوں روسٹ ہو رہا ہے. 3 دن کے بعد وہ کنسائنمنٹ وقت پر پہنچ گیا نا؟ مسز پورب نے اس کو دیکھتے سنجیدگی سے پوچھا اور پیپرز کو بنا پڑھے اس پر سائن کیے اس کی جانب بڑھائے. صوفے پر قریب کھڑا ان کا سیکرٹری ان کو افسوس سے دیکھ کر رہ گیا. وقت پر پہنچ بھی گیا تھا اور پیمنٹ پروسیس بھی کمپلیٹ ہو گئی، اور جب تک ہم یہاں ہیں انکل کو آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ٹانگ پر ٹانگ رکھتے مسکرا کر بولا تو انہوں نے اس کا بازو تھپ تھپایا. مجھے تم سے یہی امید تھی. 3 دن پہلے پورب سنگھ پر جان لیوا حملہ ہوا تھا. اس وقت وشال ان کے ساتھ تھا. اس نے اپنی سوجھ بوجھ سے کام لیتے ان کے حملے کو ناکام بنا کر ان کی حفاظت کی تھی. صرف ایک گولی ان کو چھو کر گزری تھی، جس کی وجہ سے وہ بیڈ ریسٹ پر تھے. زخمی تو وہ بھی تھا، لیکن وہ پھر بھی اس کی غیر موجودگی میں پورے کام کو سنبھالے ہوئے تھا. لیکن یقین تو ان کا پہلے ہی جیت چکا تھا، لیکن اس واقعے کے بعد اس کی ویلیو اور بھی بڑھ گئی تھی. وہ آنکھ بند کر کے بھی اس پر بھروسہ کر سکتے تھے، اور اس کی اتنی ویلیو اس کے خاص سیکرٹری کو بہت چبھ رہی تھی. جن درازوں تک پہنچنے کی اجازت صرف اس سیکرٹری کی تھی، اب ان درازوں کی چابیاں اس کے حوالے ہو چکی تھی. کام تو ہو جائے گا سر، لیکن گروپ میٹنگ کو زیادہ دن پون کرنا خطرناک ہوگا. آپ کو پتہ ہے زیادہ دن چیئرمین کی کرسی خالی رہتی ہے تو ممبرز کا ایمان بگڑنے میں دیر نہیں لگتی. ایسے میں دکش سر بھی یہاں نہیں ہے تو آپ کو زیادہ ہوشیار رہنا چاہیے. ویسے پورب صاحب کا دھیان ان کی خفیہ آرگنائزیشن کی جانب کرایا جس کے وہ چیئرمین تھے، اور ان لیگل بزنس ملکوں میں پھیلا ہوا تھا، جہاں ملک اور غیر ملکی دونوں طرح کے لوگ شامل تھے، جس کی اہم میٹنگ میں جاتے ہوئے ان پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا اور اس کی میٹنگ ٹال دی گئی تھی. اس بات پر پورب سے ان کی جانب متوجہ ہوئے، لیکن امید کے بعد خلاف وشال نے کوئی انٹرسٹ نہیں دیا. میں نے اس کا بھی حل سوچا ہے. کیا وجہ میرا ایک بیٹا یہاں نہیں ہے؟ میرا دوسرا بیٹا تو یہاں موجود ہے. میں سوچا دکش کے آنے تک وشال اس گروپ کا چیئرمین ہوگا. وہ جو دل میں سوچے بیٹھے تھے اپنے سیکرٹری کی بات پر ان کو وہ کہنے کا موقع مل گیا. انہوں نے اپنے آئیت سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا، جبکہ سیکرٹری نے ہونک پن سے ان کو دیکھا. لیکن سر، ایسے کسی باہر والے کو چیئرمین کی کرسی دینا یہ اصول کے خلاف ہے. ممبرز باغی ہو جائیں گے. وہ اپنی ناگواری چھپاتے بولا. کئی سالوں کی محنت کے بعد یہ موقع اس 1.5 مہینے پرانے وشال کو کیسے مل سکتا ہے؟ باہر والے کو جگہ نہیں دے سکتا، لیکن اپنے داماد کو تو دے سکتا ہوں نا. پورب سنگھ نے اطمینان سے کہتے اس کو شوق دیا، جبکہ وشال کے تاثرات نرم تھے، جیسے نہ ناخوش ہو نہ ناراض ہو، صرف راضی ہو. آپ کے ڈیڈ اور میرے بیچ میں اچھی دوستی تھی. آپ کے ڈیڈ اور میں بزنس پارٹنر بھی تھے، لیکن تمہارے ساتھ تعلقات میں بزنس تک نہیں رکھنا چاہتا. میں جانتا ہوں ٹینا اور تم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہو، سو میں نے یہ فیصلہ لیا کہ تم دونوں کی جلد از جلد شادی کروا دوں اور اپنے تمام کام تمہیں سونپ دوں. انہوں نے سنجیدگی سے کہا. تھینکس انکل، آپ نے ہمیں اپنا سمجھا، ہم پر ٹرسٹ کیا، ہم اس قابل سمجھا اور ہمیں ٹینا کے قابل سمجھا. تھینکس فار آل دس. وہ آخر میں دھیما سا مسکرایا. تم کہتے ہو تو ہم پنڈت سے کہہ کر تمہاری شادی کا کوئی نہ کوئی نزدیکی مہورت نکلوا لیں. وہ خوش ہو کر بولے تھے. ڈیڈی ہوتے تو وہ یہ سب فیصلے کرتے. اب وہ نہیں ہے تو ان کی جگہ آپ ہو. تو جو آپ چاہو. مائی پلیجر. وہ خوشی سے بولتے ان کی خوشی تو بالا کر گیا اور اجازت لیتے وہاں سے چلا گیا. پورب سنگھ کی مسکراہٹ گہری ہوئی. آرگنائزیشن میں اپنی دگنی دھاک، بزنس میں کروڑوں کا فائدہ اور ٹینا کے لیے اکلوتا امیر کبیر ذہین شخص انہیں مستقبل صاف صحیح نظر آ رہا تھا. وہ چاہتے تھے کہ دکش سے بھی صلح مشورہ کریں، لیکن دکش سے رابطہ اس کو اور ان دونوں کو خطرے میں ڈال سکتا تھا. سر، آپ کو نہیں لگتا کہ اس شخص پر آپ کچھ زیادہ ہی بھروسہ کر رہے ہیں؟ سیکرٹری نے سنجیدگی سے کہا. پورب سنگھ نے اس کو دیکھا. نہیں، مطلب بزنس ڈیلز کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن گروپ کی چیئرمین شپ اور ٹینا میم سے شادی، یہ کوئی جلد بازی بھی نہیں کر رہے آپ؟ سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں. وہ اپنی تلخی چھپا کر رسانیت سے بولا.
तुम्हारी बात ठीक है, लेकिन मैंने सोच समझ कर इसको हर परख कर ये फैसला किया है। उसके आने से बिज़नेस में भी फ़ायदा हुआ है, हमारे पॉलिटिक्स में इमेज और भी अच्छी हो गई है। ये सब देखकर मुझे यकीन है कि आगे नुकसान नहीं बल्कि फ़ायदा ही फ़ायदा होना है। वो मुस्कुराकर बोले, और दूसरी बात, ग्रुप के काफ़ी धोखेबाज मेंबर दक्ष की गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर ऐसे में विशाल को चेयरमैन बना दो तो वो संभल जाएंगे, और हाँ, चेयरमैन से रिश्ता जोड़ना लाजमी है, और मेरी बेटी भी इसको पसंद करती है और इसके साथ हमेशा खुश रहेगी। मुझे और क्या चाहिए? और मुझे यकीन है दक्ष भी मेरे फैसले से सहमत होगा। उन्होंने बात ख़त्म की और उठ खड़े हुए। सेक्रेटरी ने लब भेजे, लेकिन इनको पहले दिन की तरह आज भी विशाल पर शक था कि वो किसी मफाद से इनसे जुड़ा है। महक ने अंगड़ाई लेते बेदार हुई और इसकी हलचल से साइम की आंख खोली। उसको आज अपना आप मुकम्मल लगा था, क्योंकि उसकी जान से अजीज बीवी उसके पास। साइम की नज़रें उस पर टिक गई। वो जूड़े बांधते इसमें कैचर लगाते खड़ी हुई सबको मुतवज्जो पाकर मुस्कुराई। क्या देख रहे हैं साई? वो धीमा सा मुस्कुरा कर बोली। जब तुम सुबह उठकर अपने बिखरे बाल जूड़े में लपेटती हो ना, इस साइम की दुनिया को में कोई मंजर इतना हसीन नहीं लगता जितना ये लगता है। वो मकबूल लहजे में बोला और खड़ा होते उसके माथे पर लब रखे। महक ने मोहब्बत से आंखें मूंदी। मैं अपने रब का शुक्रगुजार हूँ जिसने तुम्हें मेरा नसीब बनाया। वो अकीदत से इसके माथे पर लब रखते बोला था। महक शाह भी अपने रब का शुक्र अदा करती जिसने उस हसीन मर्द को मेरा नसीब बनाया। मासूम लहजे में कहती उसकी आंखों पर लब रखे। साइम खुलकर मुस्कुरा। उसकी डिम्पल ने झलक दिखाई। महक ने बेखुद होते इस पर लब रखे तो साइम ने कहका लगाते इसको घुमाया तो उसकी दिलकश हंसी पूरे कमरे में गूंजी।